हेल्प डे टीवी देखने वालों को विल्सन अस्कर का सलाम। आज मैं बात जो करना चाहता हूँ वो मरी के वाक़े पर करना चाहता हूँ, लेकिन उससे पहले मैं पाकिस्तान की प्रेजिंग करना चाहता हूँ, तारीफ़ करना चाहता हूँ, पाकिस्तानी लोगों की तारीफ़ करना चाहता हूँ कि पाकिस्तान वो मुल्क है जो पूरी दुनिया में टॉप 5 में आता है, जिधर सबसे ज़्यादा डोनेशन दी जाती है, खैरात दी जाती है और इंसानियत की मदद की जाती है। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि जो मरी में हुआ है वो आगे जाकर मैं बताता हूँ हुआ क्या है। हमारा जो कल्चर है वो तब्दील होता जा रहा है। जहाँ हमने देखा कि जब APS का वाक़या हुआ, यानी पेशावर में आर्मी पब्लिक स्कूल में वाक़या हुआ, तो पूरी लीडरशिप हमारी जमा हुई और वहाँ पर बैठकर कुछ प्लान किए गए, नेशनल एक्शन प्लान बनाया गया। तो मरी के सिलसिले में हम देखते हैं कि क्या हमारी हुकूमत और अपोजिशन इकट्ठी हुई, और उसके साथ कुछ और भी चीज़ें मैं बताना चाहता हूँ कि कश्मीर का जब इशू बना, क्या उस वक़्त हुकूमत और अपोजिशन इकट्ठी हुई। जब इंडिया और पाकिस्तान की लास्ट जो वॉर हुई उसमें अपोजिशन और हुकूमत इकट्ठी हुई, इस पे बात करना चाहता हूँ। लेकिन मैं ये जो मैं कह रहा हूँ, पाकिस्तान की हम तारीफ़ करना चाहते हैं। तारीफ़ ये है कि यहाँ पर डोनेशन देने वाले बहुत हैं, खैरात देने वाले बहुत हैं, और ऐसे मखीर हजरात भी हैं जो एक हाथ से देते हैं, दूसरे हाथ को पता नहीं चलता। नेक लोग हैं और मुल्क पाकिस्तान से, वतन अजीज़ से प्यार करने वाले बहुत सारे लोग हैं। और जब भी कभी मुल्क पाकिस्तान पर कोई मुश्किल वक्त आता है तो पूरी कौम इकट्ठी हो जाती है। लेकिन चंद सालों से हम देख रहे हैं कि ऐसा नहीं हो रहा। पहली मैं ये बात करता हूँ कि जब अभी लास्ट जो वॉर हुई है इंडिया और पाकिस्तान की, तो हर पाकिस्तानी तड़पा, हर पाकिस्तानी ने मुल्क के लिए दुआ की, पाक फौज के लिए दुआ की, और उसके साथ एक अपने आप को दिखाया कि हम अपने मुल्क से कितना प्यार करते हैं। लेकिन अगर इकट्ठे नहीं हुए, हुकूमत और अपोजिशन इकट्ठी नहीं हुई, मुश्तरका इजलास पार्लियामेंट के इजलास मुश्तरका हुए, मुतहिद हुए, लेकिन ये आपस में मुतहिद नहीं हुए। हमारे सियासतदान, ये कल्चर हमारा बदल गया है, ये आपस में नहीं बैठ के बात कर सके। अगर बैठ भी गए तो फिर आप देखते हैं कि एक तरह तरह के बयानात आए शाह महमूद कुरैशी साहब के, और स्पेशल आप सबको याद होगा जो एजाज सादिक साहब ने बयान दिया। अगर वो इकट्ठे भी हुए, इनकी मीटिंग भी हुई, और उसका रिजल्ट क्या निकला हुआ, एक दूसरे को टॉन्ट की गई, और वो टॉन्ट पाकिस्तान के नुकसान में गई, पाकिस्तान को लेट डाउन किया, फौज के नुकसान में गई, पाकिस्तान को लेट डाउन किया, उसके मोराल को डाउन किया। इस पे इकट्ठे नहीं हो सके। फिर जब हमने देखा कश्मीर पर इंडियन गवर्नमेंट ने कब्जा कर लिया, उस वक्त भी हर पाकिस्तानी तड़पा, कश्मीरियों के लिए तड़पा, लेकिन हुकूमत और अपोजिशन इकट्ठी नहीं हुई। इकट्ठी हुई और उसका रिजल्ट भी कुछ और। पार्लियामेंट इजलास तो होते रहे, मुश्तरका इजलास तो होते रहे, लेकिन ये एक कौम या एक हुकूमत बनकर, या एक जो आईनी तौर पर इनको इकट्ठा होना चाहिए था, ये इकट्ठा नहीं हुए। ये हमारा चंद सालों में हमारा कल्चर तब्दील हुआ। ये अब एक दूसरे की खुशियों में नहीं जाते सियासतदान, एक दूसरे की गम में शरीक नहीं होते। ये मैंने जैसे पहले पाकिस्तान की तारीफ़ की कि पाकिस्तान में बहुत मुल्क अजीज़ से प्यार करने वाले हैं, रहते हैं, और मुल्क में खैरात देने वाले रहते हैं, इंसानियत की खिदमत करने वाले रहते हैं। टॉप 5 में पाकिस्तान आता है जिधर डोनेशन सबसे ज़्यादा इंसानियत के लिए इकट्ठी होती है। जो दिल से मेरा दिल जो दुखी है, जो मैं अफसोस कर रहा हूँ, बल्कि कुछ माफियाज के लिए अफसोस, सद अफसोस का इजहार करता हूँ कि जैसे वहाँ पर इंसानियत ठिठर कर ठंड में और उस बेदर्द मौसम में, बर्फ में मर रही थी। लेकिन हमारे होटल माफियाज, हमारे जीप माफियाज, हमारे जो रेस्टोरेंट्स हैं, चेन लगाने वाले दूसरे, हर एक ने पैसे की इतनी बड़ी डिमांड की कि वो अफोर्ड नहीं कर सकते थे, और वो सियाह मजबूरन अपनी गाड़ियों में रहने पर मजबूर हो गए और बेयारो मददगार। और मैं ये कहता हूँ, ये वो मुल्क है जो एक दूसरे की मदद करता है। लेकिन इसमें हमने देखा
کہ کیسے انسانیت کو برباد کر دیا، کیسے قیمتی جانیں چلی گئی، کیسے گھرانے برباد ہو گئے، کیسے کسی کا باپ، کسی کی بہن، کسی کی بیٹی، کسی کی بہن دنیا سے چلی گئی۔ لیکن ہوٹلز مافیا، وہ چین جو چڑھانے والے گاڑی، وہ ریسٹورنٹ جو کھانا کھلانے والے، موٹلز کے مافیاز، ان کو ترس نہ آیا، ان کو صرف اور صرف پیسے کا لالچ تھا۔ اور کل ان کے بچوں کے ساتھ ہو سکتا ہے، کل ان کے ساتھ ہو سکتا ہے، کل ان کی ماں کے ساتھ، بیوی کے ساتھ، بہن کے ساتھ، بیٹی کے ساتھ، بیٹے کے ساتھ ہو سکتا ہے، لیکن کسی کو یہ ترس نہیں آیا۔ اور کیا بات ہے ہماری حکومت کی، ادھر انسانیت برباد ہو رہی تھی، مر رہی تھی، اور ہمارے وزیر اعلیٰ صاحب اور یہ حکومت وہ بلدیاتی الیکشن کے لیے پلان کر رہی تھی، تنظیمی پلان لاہور میں کر رہی تھی، اور پلان کیا کر رہی تھی کہ ہم نے الیکشن کیسے جیتنا ہے، ہماری حکومت کیسے مضبوط رہ سکتی ہے۔ اور ہمارے عثمان بزدار صاحب، سی ایم صاحب بھی اس میٹنگ میں موجود تھے، حالانکہ ان کو تو بجلی کی طرح کام کرنا چاہیے تھا، ہنگامی طور پر جنگی بنیادوں پر کام کرنا چاہیے تھا، لیکن وہ ان میٹنگز میں بیٹھے رہے کہ ہم نے الیکشن کیسے جیتنا۔ اب جب وہ لوگ مر گئے ہیں اور ان کے لیے پیسے کا ایک جو انسینٹیو رکھا ہے، اچھی بات ہے، دینا چاہیے 8-8 لاکھ یا جتنا بھی انہوں نے رکھا ہے، اب جانے کا کیا فائدہ، جب ضرورت تھی اب وہاں پر بیٹھے ہوئے تھے۔ لیکن میں پھر پاک فوج کو سیلوٹ کرتا ہوں، وہ دونوں واقعات میں جو کشمیر کے بارے میں انہوں نے اسٹینڈ لیا اور اس کے ساتھ جو جنگ ہوئی لاسٹ، اس میں پاک فوج کو سیلوٹ کرتا ہوں، اس میں بھی انہوں نے کام کیا، اپنی جانیں ہتھیلی پر رکھی، اور اس میں بھی پاک فوج نے، ہماری سیکیورٹی ایجنسیوں نے، اور پولیس کو بھی میں کہتا ہوں، انہوں نے بھی بہت سارا کام کیا، لوکل انتظامیہ وہ کام نہیں کر سکی۔ تو لیکن یہ میں گورنمنٹ پہ تنقید نہیں کرنا چاہ رہا ہوں، یہ نااہلی ہے، نالائقی ہے، اور بے حسی ان کو مافیاز کی اور حکومت کی یہ بے حسی ہے کہ انہوں نے اس پر توجہ نہیں دی، اور بڑے وہ اپنے آپ کو وہ پیش کر رہے تھے کہ 1 لاکھ چوری فواد صاحب 1 لاکھ گاڑیاں چلی گئی ہیں، یہ خوشحالی اور پراسپیرٹی بتا رہے تھے، لیکن ان کو یہ نہیں پتا تھا مری کی کیپیسٹی کتنی گاڑیاں آ سکتی ہیں۔ تو یہ ان کا حال ہے، ان کی جو اسٹیٹ ہے اتنی ہی اسٹیٹ ہے، ان کی جو اکنامکس ہے اتنی ہی اکنامکس ہے کہ بس دور تھوڑی سی چیز نظر آئی اس پہ کریڈٹ لینے کی کوشش کی، لیتے ہیں، لیکن جب انسان مر رہے تھے وہ کریڈٹ بھی ان کو لینا چاہیے کہ یہ بھی ہماری نااہلی، نالائقی اور توجہ نہ دینے کی وجہ سے اور بے حسی کی وجہ سے یہ ہوا ہے۔ اور میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ پاکستان کس طرف جا رہا ہے۔ یہ سیاسی دشمنی ہے، یہ ذاتی دشمنی ہے، اور یہ مافیاز جو پیسے کا لالچ کر رہی ہیں، یہ کچھ غور کریں کہ پاکستان ٹاپ 5 میں آتا ہے جو ڈونیشن یا انسانیت کی خدمت کرتا ہے۔ یہ ہمیں اپنے جو ایک روایت ہے اس کو قائم رکھنا چاہیے۔ میں تو دل سے خون کے آنسو ہوتا ہوں کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا، ہمیں ایک دفعہ پھر غور کرنا چاہیے، اور گورنمنٹ کو بھی غور کرنا چاہیے، اور اپوزیشن کو بھی غور کرنا چاہیے، اور حکومت کو بھی۔ اس مری کے واقعہ پر بھی انہوں نے ایک دوسرے کے خلاف بیانات دیے، ایک دوسرے کے خلاف باتیں کی اور الزام لگائے اور اپنی سیاست کو چمکایا۔ خدا را رحم کریں، سیاست چمکانے کے لیے الیکشن بہت بڑی چیز ہوتی ہے، اس میں کریں یا اپوزیشن کریں، لیکن جدھر پاکستان کو متحد ہونا ہوتا ہے ادھر ضرور متحد ہوں۔ خدا آپ سب کو بہت برکت دے۔